बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आई एम तैमूर परदेसी। तैमूर academy.com की तरफ से अडोब प्रीमियर प्रो 5.5 कंप्लीट उर्दू ट्रेनिंग कोर्स के लेसन नंबर 7 के साथ हाजिर हूँ। इंशाल्लाह इस वीडियो में हम अडोब प्रीमियर के अंदर जो टूल हैं और जो मेन 2-3 टूल यूज़ होते हैं उनके बारे में पढ़ेंगे। तमाम टूल के बारे में मैं आपको बताऊंगा, लेकिन हम 2-3 टूल के बारे में थोड़ा सा डिटेल से पढ़ेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं अडोब प्रीमियर को ओपन करूंगा। अडोब प्रीमियर को ओपन करने के बाद यहाँ पे टाइमलाइन और ये हमारे पास टूल पैनल है। इसमें 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 टूल है हमारे पास। सबसे पहले हमारे पास जो है सिलेक्शन टूल। समझ लें कि अडोब प्रीमियर में यूज़ ये होता है। इसके 2 फ़ायदे हैं। अब ये देखें कि यहाँ पे एक वीडियो को मैंने सिलेक्ट कर लिया, ये देखें। अब इसी वीडियो को अगर मैं छोटा करना चाहूँ तो इसी टूल की मदद से छोटा कर सकता हूँ और यहाँ से खींच के बड़ा कर सकता हूँ। ये टूल बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। उसके बाद हमारे पास जो है ट्रैक सिलेक्ट टूल। ए इसकी शॉर्टकट कमांड है, वी सिलेक्शन टूल की है। फोटोशॉप में भी यही है, शायद इसकी, शायद नहीं, यकीनन। और ये ट्रैक सिलेक्ट टूल क्या काम करता है कि अब हमारे ट्रैक पे इधर इधर उधर बहुत ज़्यादा वीडियो पड़ी हुई हैं, एक हिस्सों में पड़ी हुई हैं, हम उनको पूरे को सिलेक्ट करना चाहते हैं। तो ये देखिए ट्रैक सिलेक्ट टूल, इसने पूरी वीडियो ऑडियो को सिलेक्ट कर दिया। अब सिलेक्शन टूल से हम इनको आगे पीछे कर सकते हैं। ये देखें, ये आगे पीछे। अब खाली मैं अगर सिलेक्शन टूल दबाता तो ये देखें एक हमारी वीडियो होनी थी, ये देखें ये, लेकिन ट्रैक सिलेक्ट टूल ने क्या किया, पूरा ट्रैक सिलेक्ट कर दिया और फिर सिलेक्शन टूल से आप इसको आगे पीछे कर सकते हैं। उसके बाद जो हमारे पास नेक्स्ट है वो है रिपल एडिट टूल। इसका भी वही काम है जो सिलेक्शन टूल करता है, लेकिन यहाँ से इसके थोड़ा सा एडिट, या ये राइट क्लिक करूँगा, यहाँ पे एडिट करने का थोड़ा सा तरीका और है। यहाँ पे राइट क्लिक रिपल डिलीट करूँगा तो ये पार्ट जो है आपस में ज्वाइंट हो जाएंगे। ये देखिए, ये जो गैप था वो फिल हो जाएगी। या अब मैं इसको कंट्रोल Z से दोबारा वही करता हूँ। ये उसके बाद ये हमारी वीडियो है, इसको भी हम कट कर सकते हैं, छोटा कर सकते हैं, ये देखें, बड़ा कर सकते हैं। ये इसी तरह ये यहाँ से वॉइस ऑफ कर देता हूँ। ये इसका काम किया। उसके बाद हमारे पास रोलिंग एडिट टूल। अब रोलिंग एडिट से भी वो ही काम है कि छोटी बड़ी होती है वीडियो। यहाँ पे राइट क्लिक, रिपल डिलीट और ये वीडियो आपस में जो, इन टूल का मैं ज़्यादा यूज़ नहीं करता। मैं ये 1-2 टूल हैं ऊपर वाले, और उसके बाद ये रेजर टूल। रेजर टूल फर्ज करें कि यहाँ से ये हिस्सा मैं काटना चाहता हूँ तो यहाँ पे आके राइट क्लिक करूँगा, इसकी शॉर्टकट कमांड C है, यहाँ पे प्रेस करूँगा तो ऑडियो और वीडियो जो है अलग हो जाएगी। ये देखिए, ये एक नया पार्ट बन चुका है। ये आप यहाँ पे भी कर सकते हैं। आपने 1-2 क्लिप, नहीं तो सोर्स में से आप वही हिस्सा काट के ला सकते हैं। इसमें यह है कि आपको थोड़ी सी मुश्किल होगी, दोबारा काटेंगे। सोर्स में से आपने कोई एक चीज़ इंपोर्ट करनी है तो वो आप लाएंगे। ये टूल हो गया। उसके बाद हमारे पास स्लिप टूल। स्लिप टूल ये है कि यहाँ से ये देखें, खींचेगा और वीडियो को छोटा करेगा और बड़ा करेगा। ये वही टूल है। और उसके बाद हमारे पास स्लाइड टूल इसी तरह, ये देखें, ये स्ट्रेच टूल। इसके बारे में आपको बता देता हूँ कि फ़र्ज़ करें अब ये वीडियो है, इसको ये यहाँ से खींच के बड़ा भी करेगा। ये देखिए, अब सोचने वाली बात है कि वीडियो हमारी इतनी सी है और इसने खींच के इतना बड़ा कर दिया। गौर करें, यहाँ पे लिखा है 47.62 कि इतनी वीडियो हमारी स्लो हो चुकी है। अगर राइट क्लिक करूँ स्पीड ड्यूरेशन, तो ये देखिए, ये इस चीज़ पे असर अंदाज होता है। यहाँ पे ये देखिए, ये अब ये वीडियो स्लो होगी। ये देखिए, ये बिल्कुल रुक के स्लो चल रही। तो ये स्ट्रेच टूल का काम है, ये किसी भी चीज़ को खींच के बड़ा कर देता है। उसके बाद हमारा पेन टूल, ये तो तमाम टूलों का बादशाह है। इसकी मदद से आप यहाँ से हम एडिटिंग करेंगे
یہ یہاں سے میں اگر کی فریم شو کی فریم کر کے کی فریم کوئی ایڈ کرنا چاہوں، فرض کریں یہاں سے، تو یہاں سے پین ٹول کو پکڑیں، یہاں سے ایڈ کریں اور اس کو اب نیچے اوپر ڈاؤن کر لیں. اب یہاں پہ دیکھتے ہیں، یہ دیکھیں اب بلیک اسکرین ہو جائے گی. یہ پین ٹول کا کمال ہے، اس کی مدد سے آپ شیپ بھی بنا سکتے ہیں اور مختلف کام بھی کر سکتے ہیں. یہ ہینڈ ٹول ہے ویڈیو، یہ دیکھیں ویڈیو وغیرہ کو اس میں لیکن اتنا زیادہ یوز نہیں ہوتا. یہ دیکھیں پوری ٹائم لائن کو ادھر ادھر کرنے کے لیے یہاں پہ یہ یوز ہو رہا ہے. اس کے بعد زوم ٹول ہے، زوم کرنے کے لیے. یہ دیکھیں یہ آپ یہاں سے بھی کر سکتے ہیں. یہ دیکھیں یہ، اور یہ کی بورڈ سے آرٹ کو پریس کرتے ہوئے اپنے ماؤس کے جو ویل کو پریس کریں گے تو آپ یہاں سے بھی زوم کر سکتے ہیں. اس کے بعد تھوڑے سے مختلف آپشن میں یہاں پہ رائٹ کلک کروں، ریپل ڈیلیٹ، اور یہاں پہ بھی یہ جو گیپ ہوں گے وہ فل ہو جائیں گے. اس کے بعد اگر میں ویڈیو پہ آ کے یہ دیکھیں سلیکشن ٹول کو سلیکٹ کرتے ہوئے رائٹ کلک کر دوں تو ہمارے پاس کٹ کاپی کلیئر ریپل ڈیلیٹ، یہ تو آپ کو میں بتا چکا ہوں. یہاں سے سپیڈ اینڈ ڈیوریشن میں آ جاتا ہوں. سپیڈ اینڈ ڈیوریشن میں یہ آئے گا ریورس، کہ ریورس الٹی چلے گی، مینٹین آڈیو پچ رہے، اور ریپل ایڈٹ شفٹنگ ٹریننگ کلپ یہاں سے آپ کر سکتے ہیں. یہ دیکھیں ریورس. اب یہ کیا چیز لے کرتا ہوں تو اس طرح اس کو بھی آپ یوز کر سکتے ہیں. اس کے بعد یہاں سے ریموو افیکٹ کر سکتے ہیں، جو بھی افیکٹ ہم نے لگایا وہ سارے ریموو ہو جائیں گے ایک کلک میں. اس کے بعد آڈیو گین، آڈیو کو زیادہ کرنا چاہتے ہیں یا کم کرنا چاہتے ہیں وہ آپ یہاں سے کر سکتے ہیں. یہ آڈیو مونومیٹر یا ماسٹر لیول سے بھی ہو جاتے ہیں. فریم ہولڈ فریم آپشن، کوئی بھی فریم جو ہے وہ ان آؤٹ کے درمیان آپ ہولڈ کرنا چاہتے ہیں، یہ میں آپ کو بتاؤں گا آگے تھوڑے سے ایڈوانس میں. فیلڈ آپشن، یہ دیکھیں نان، اور اسی طرح آلویز، فلکر، ریموول، یہ بھی انشاءاللہ ہم ایڈوانس میں دیکھیں گے. اس میں اور دیکھ لوں گی کوئی آپ کو یہاں پہ سمجھانے والی چیز ہے. یہ آفٹر افیکٹ کے ساتھ اور موشن، یہ تمام چیزیں یہ ہم افیکٹ میں پڑھ کے ہیں. اوپیسٹی، ٹائم ریمیکنگ، یہ تمام چیزیں باقی جو ہے ہم افیکٹ کنٹرول میں انشاءاللہ پڑھیں گے. ان میں سے باقی کوئی چیز نہیں ہے. ٹولز کے بارے میں آپ کو پتہ چل چکا ہوگا. میرے 2-3 ٹول فیورٹ ہے، باقی میں یوز نہیں کرتا. سلیکشن، ٹریک سلیکٹ، اور ریزر ٹول اور پین ٹول. باقی ٹریک کا کام اسٹریچ وغیرہ کرنی نہیں پڑتی اتنی زیادہ. اگر اس کو سلو کرنا ہو تو ویسے ہی کر لیتے ہیں، اگر بالفرض ضرورت پڑ جائے تو وہ آپ تب یوز کر سکتے ہیں. اس کے بعد یہ ہمارا پلے مانیٹر ہے، اس کے نیچے کچھ آپشن ہے یہ بھی آپ کو بتا دوں. یہاں پہ فٹ ہے، یہاں پہ اس کو 10 وہی جتنا کرنا چاہتے ہیں کر سکتے ہیں. اس کے بعد یہ ان آؤٹ یہاں پہ بھی ہیں. یہ سوچ رہے ہوں گے کہ یہاں پہ بھی تھے یہاں پہ بھی، لیکن یہاں سے پہلے آپ لا سکتے ہیں، بعد میں یہاں پہ ٹائم لائن میں آئے گی. یہ کلک ڈبل کلک کریں تو پہلے یہاں پہ آتی ہے ٹائم لائن میں، جب تک ویڈیو ایڈ نہ کریں شو نہیں ہوتی. یہ دیکھیں. اب اس کے بعد ہمارے پاس یہ شٹل یہاں پہ بھی ہے. اس کے بعد یہ دیکھیں لفٹ اور ایکسٹریکٹ، اور یہاں پہ ہمارے ایکسپورٹ فریم، وہی کہ فریم کو ایکسپورٹ کر سکتے ہیں. اور وہ سیٹنگ یہاں پہ تمام الفا آل اسکوپ کس کلر میں آپ دیکھنا چاہتے ہیں وہ دیکھ سکتے ہیں. ان کو سمجھانے کی اتنی ضرورت نہیں تھی. امید کرتا ہوں کہ آپ کو اڈوب پریمیئر کی بیسک تمام چیزیں جو ہیں وہ پتہ چل چکی ہوں گی. ہم نے ٹائم لائن کو پڑھ لیا، ٹولز کو پڑھ لیا، اور جتنے پائلٹ تھے ان کو بھی ہم نے پڑھ لیا ہے. انشاءاللہ ابھی ہم نیکسٹ ویڈیو میں یہ دیکھیں گے کہ ٹائٹل کیا چیز ہے اور وہ کس مقصد کے لیے یوز ہوتا ہے. تھینکس فار واچنگ.